बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जम्मू कश्मीर डिजिटल की स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ रजा कफ़ील और मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं सीनियर साफ़ी तज्ज़ियाकार सबक मशीर हुकूमत मुर्तज़ा दुरानी और एजाज़ अब्बासी। नाज़रीन, आज रावलाकोट में पुंछ डिवीज़न और पूरे आज़ाद कश्मीर से जो बल्दियाती नुमाइंदगान इनका कन्वेंशन था और इस कन्वेंशन में 20 मई को जो लोकल गवर्नमेंट दफातर हैं यानी पुंछ डिवीज़न में से आगाज़, इस पर उन्होंने कब्ज़े का ऐलान किया है कि जो बल्दियाती जो उहदेदारान हैं ये लोकल गवर्नमेंट के दफातर पर जाकर कंट्रोल हासिल करेंगे। यानी ये कह रहे हैं कि जो इनके ओहदे हैं, जो इनकी ज़िम्मेदारी हैं, अब हुकूमत हमें आइनी इख्तियार नहीं दे रही है तो हम ज़बरदस्ती इन दफातर पर कंट्रोल हासिल करेंगे। और फिर साथ ये भी यानी फ़ैसला हुआ है कि अगर हुकूमत ये जो हमें ग्रांट दी है 41 करोड़ से ज़ायद की, ये हमारा पूरा जो आइन 1990 का जो एक्ट है उसके तहत अगर हमें इख्तियारात ना दिए गए, हमें नॉर्मल जो बजट बल्दियाती गवर्नमेंट लोकल जो नुमाइंदगान हैं इनके लिए मुख्तस न हुआ तो जो बजट सेशन है इस दौरान जो असम्बली का घेराव किया जाएगा। हम इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे कि जो आज रावलाकोट कन्वेंशन या जो वहाँ के जो बल्दियाती नुमाइंदगान के ऐलान के बाद यानी अब फिर उसके बाद आज़ाद कश्मीर की क्या सूरत होगी। फिर हम बात करेंगे जो इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर भर में 3-4 रोज़ से जो शदीद बारिशें हुई हैं इससे बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। एक तो राब्ता सड़कें यानी बंद हुई और लोगों के बड़े नुकसान हुए हैं, लोगों के मकान तबाह हुए हैं, ज़मीनें तबाह हुई हैं। तो हम इसके ऊपर बात करें। जो सबसे अहम खबर कि कल जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवर उल हक साहब ने सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी के साथ मुलाकात की और इस मुलाकात के जो आज़ाद कश्मीर की सियासत, जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, इसके ऊपर जो असरात या जो इम्कानात या जो इसके बाद पे जो तबसरे हो रहे हैं या जो ज़राए हैं मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी के जो वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के इन तमाम पर हम तफसील से बात करेंगे। तो आगाज़ करते हैं जो रावलाकोट में आज कन्वेंशन हुआ, तो उस कन्वेंशन में क्या हुआ। एजाज़ अब्बासी साहब पहले आपसे आगाज़ करते हैं कि आज जो रावलाकोट में कन्वेंशन हुआ बल्दियाती नुमाइंदगान का, तो हमारे नाज़रीन को बताएं कि इसमें क्या हुआ है, वहाँ क्या फ़ैसले हुए। कफील साहब बहुत शुक्रिया। मैंने वो प्रेस रिलीज जो जारी की है उन्होंने वो पढ़ा है और उसमें आज पुंछ डिवीज़न के जो 3-4 प्रोग्राम उनके हुए हैं उससे हटकर ये सारे आज़ाद कश्मीर के लोग, आज़ाद कश्मीर के मुंतखब जो तमाम अज़ला के चेयरमैन, तमाम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मेयर्स और टाउन कमेटी और म्यूनसिपल कमेटियों के चेयरमैन सारे वहाँ शरीक हुए या उन्होंने अपने नुमाइंदे भेजे हैं। वहाँ उन्होंने छोटा बड़ा गुजारा भी किया है, लेकिन ख़ास जो उन्होंने फैसले किए हैं वो उसमें एक बात उन्होंने दो टोक वादे ऐलान किया है। वैसे तवक्को ये थी कि वो इसमें ऐलान करें कि मुजफ्फराबाद की तरफ उन्होंने लॉन्ग मार्च करना है, लेकिन इतना यह है कि आज़ाद कश्मीर के बाकी जो डिवीज़न से मीरपुर डिवीज़न और मुजफ्फराबाद डिवीज़न से जो लोग शरीक हुए हैं तो उन्होंने दरख्वास्त की है डिवीज़न वालों से कि वो थोड़ा सा वक्त दें कि वो भी तैयारी कर लें और एक ही दफ़ा हुकूमत को थोड़ा मज़ीद टाइम भी दिया जाए और फिर मुजफ्फराबाद अगर जाने की ज़रूरत पेश आए तो सारे आज़ाद कश्मीर से बैक वक्त लोग वहाँ आएँ और उसके ज़्यादा असरात होंगे। तो एक तो उन्होंने दो टोक का ऐलान किया है जी कि ये तो कफील साहब एक अलमिया है कि आज़ाद कश्मीर में जो मुंतखब लोग हैं इस वक्त ज़िला कौंसिल के चेयरमैन या कॉरपोरेशन के मेयर या टाउन कमेटी के चेयरमैन, बेशतर लोगों के पास बैठने के लिए दफातर जगह नहीं। उनके पास जो 1990 के वाले इलेक्शन आखिरी हुए थे उस वक्त जो जगह दस्तियाब थी उन पर लोकल गवर्नमेंट के जो ऑफिसरान हैं वो उनके दफातर पर उन्होंने कब्जा किया हुआ है या फिर अलाट हुआ होंगे डेफिनेटली। तो उन्होंने कहा है, ऐलान किया है कि ये दफातर हमारे हवाले किए जाएँ। अगर ये नहीं करेंगे तो हम 20 मई तक इंतज़ार करेंगे और ये 20 मई तक हमारा ये मुतालबा नहीं माना जाता तो 20 मई को हम पुंछ डिवीज़न में पहले मरहले में इन सारे दफातर कंट्रोल कर ले लेंगे और अगले मरहले में आज़ाद कश्मीर के बाकी जो डिवीज़न हैं, दो मीरपुर डिवीज़न, मुजफ्फराबाद डिवीज़न, वहाँ के लोग भी बिल्कुल इसी रास्ते पर अमल करेंगे। और इसके लिए अगर कहीं इंतज़ामिया के साथ कोई गड़बड़ ख़राबी होती है तो उसकी ज़िम्मेदारी पहले से उन्होंने आगाह कर दिया है कि हुकूमत को कबूल करनी पड़ेगी। दूसरा, उन्होंने वन टाइम जो ग्रांट वाली बात थी उसको यकसर मुस्तरद किया एक दफ़ा फिर, और उन्होंने कहा है कि ये जो छोटी मोटी ग्रांट आपने दी है ये भी आपने इमदाद की शक्ल में दी है सारी, इसको बजट का हिस्सा बनाया जाए और अगर इसको बजट का हिसाब नहीं बनाते
تو بجٹ کے موقع پر آزاد کشمیر اسمبلی میں پوری آزاد کشمیر سے لوگ آئیں گے اور منتخب لوگ اور اسمبلی کا گھیراؤ بھی کر سکتے ہیں. اور ایک بار پھر انہوں نے دو ٹھوک کے اعلان کیا ہے کہ لوکل گورنمنٹ کے جو فنڈز ہیں تقیاتی وہ 4 ارب کے قریب جو فنڈ ہیں وہ سارے کے سارے منتخب بلدیاتی نمائندوں کے حوالے کیے جائیں. اور ایکٹ 1990 جو بلدیاتی نمائندوں کے لیے بنایا گیا تھا اس کے مطابق تمام کے تمام اختیارات بحال کیے جائیں. اور یہ کہ مطالبات پورے نہیں ہوتے تو اس وقت تک یہ تحریک جاری رکھیں کہ جب تک حکومت کو مجبور کر کے اپنے وہ آئینی حق نہیں لے لیتے جو آئینی حق 1990 کے ایکٹ میں ان بلدیاتی نمائندوں کو دیا گیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لیے تھوڑا سا ظاہر ہے انہوں نے ایک اور مزید اسپیس نکل آیا ہے کہ حکومت توجہ دے ان کے معاملات پر غور کرے اور ان کا وہ ایکٹ جو بالکل ان کا رائٹ بنتا ہے. اور ان کی جگہ موجودہ حکومت اگر نہیں تھی تو حکمران ہی کوئی تھے, ظاہر ہے پارلیمنٹ ہی ہماری تھی جس نے ایکٹ پاس کیا تھا, اس پر ہو عمل درآمد کرنا چاہیے. جب آزاد کشمیر کی 25 لاکھ لوگوں کو 30 لاکھ لوگوں کو آپ نے رائٹ آف ووٹ دے کر نچلی سطح پر سٹی گورنمنٹ قائم کر دی ہیں تو پھر ان کو بااختیار بنانے میں ان کی کیا حرج ہے, کیوں نہیں بناتے. میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں جو چھوٹی بجلی کھمبے کے چھوٹے موٹے مسائل ہیں یہ اگر بلدیاتی نمائندوں کے حوالے ہوں گے تو ایک عام آدمی جو اپنے ان چھوٹے مسائل کے لیے ایم ایل اے یا منسٹر کے آس پاس جا کر ذیل و خوار ہو رہا ہے وہ ذلت و خواری بن جائے گی. اور یہ حکومت کے لیے بھی اور وزیروں مشیروں کے لیے بھی فائدے کی بات ہوگی کہ ان کے اوپر غیر ضروری درخواستوں کا جو بوجھ پڑ رہا ہے, لوگوں کے روز آئے وفود کا جو بوجھ پڑ رہا ہے وہ ظاہر ہے ان پر کم ہوگا اور اختیارات کی جو نچلی سطح پر تقسیم ہوگی یہ الٹیمیٹلی فائدہ انہیں کو ہونا ہے, قانون سازی انہوں نے کرنی ہے. اچھا درانی صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ یہ جو پونچھ ڈویژن کا مرحلہ مکمل ہوا اور 16 اپریل کو درکوٹ سے یعنی جس تاریخ کا آغاز ہوا آج راولہ کوٹ میں پورے آزاد کشمیر سے اس کا ایک مطلب جو کنونشن کے بعد اس کا اختتام ضرور ہوا جس نے اعجاز عباسی نے بتایا کہ اس میں 3-4 بڑے فیصلے ہوئے. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو آزاد کشمیر جو احتجاجی سیاست کی لپیٹ میں ہے, ابھی 11 مئی کو جو ایکشن کمیٹی والوں نے انہوں نے مظفر آباد کی طرف لانگ مارچ کا اعلان کر رکھا ہے, پھر نیچے تو یہ جو افرتفری اور کیوں اس طرف حکومت کیوں توجہ نہیں دے کر اس تمام ایشوز کو حل کر رہی ہے؟ دیکھیں رائے صاحب, یہ تو کافی دنوں سے بلکہ 1 سال سے جو ہے نا آزاد کشمیر حکومت کے اوپر یہ دباؤ بڑھتا جا رہا ہے. اور تحریکیں اور آپ نے دیکھا کہ پہلے لانگ مارچ اور پھر عوامی ایکشن کمیٹی نے جو بجلی بلات کے اوپر ایک تحریک شروع کی, اب یہ سیکوینس بن گیا. اب دیکھیں 11 مئی کو انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم نے اسمبلی کا گھیراؤ کرنا ہے, اور اس کے بعد یہ جو ہے پونچھ میں جو آج ہوا اور آپ نے بتایا تفصیل سے بادشاہ صاحب نے بتایا, تو میرا خیال ہے کہ اب آزاد کشمیر حکومت کے لیے اسپیس کم ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ بلدیاتی نمائندوں کو اگر آپ نے اختیارات نہیں دینے تو پھر الیکشن کرانے کی وجہ کیا تھی, اور پھر جواز ہی نہیں تھا. اگر آپ نے ان کو اختیارات نہیں دینے, ان کو فنڈز نہیں دینے, ان کو آفیسز کے لیے بیٹھنے کی جگہ نہیں دینی, تو پھر آپ نے ایک ویسے ہی ڈنگوسلا کیا, اس کو واپس سپریم کورٹ میں لے جائیں اور نان انوائٹ کروا دیں اس الیکشن کو, بلدیاتی الیکشن, کیونکہ آپ نے دینے ہی نہیں ہے. 37 سال کے بعد بھی آپ نے اختیارات نہیں دینے, نہ ہی آپ نے نئی سیاسی جو پنیری ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں بلدیاتی اس کو آنے دینا ہے. تو وہی آپ نے پھر اپنے موروثی سیاست کو یہاں پہ بھی پروان چڑھانا, تو پھر آزاد کشمیر تو وہی تختہ مشق بنا ہوا ہے ان لوگوں کے ہاتھوں. اب آپ دیکھیں کہ جو تحریکیں چل رہی ہیں اس کے پیچھے بھی ایک سوچ و فکر بن گئی ہے کہ یہ شاید کچھ لوگ اس کو اینٹی پاکستان ایلیمنٹ کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, کچھ لوگ اس کو اینٹی اسٹیٹ کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, کچھ لوگ اس کو انڈیا کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں کہ وہاں سے جو ہے وہ سپورٹ مل رہی ہے ان کو. تو یہ بھی بڑا المیہ ہے کہ ہمارے جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں وہ پاکستان کے ساتھ اور پاکستانیت کے ساتھ جو ہیں وہ اس طرح وابستہ ہیں جس طرح پاکستانی وہ پہلے پاکستانی ہے پھر کشمیری. ہاں, کسی پاکستانی سب سے زیادہ ان سے زیادہ پاکستانی ہے, زیادہ محبت وطن. دیکھیں آپ کے 47 کے بعد جب پارٹیشن ہوا اس کے بعد سب سے زیادہ جو قربانیاں پاکستان کے لیے دی وہ کشمیریوں نے دی اور آج تک دے رہے ہیں اور اپنی نسلوں کو قربان کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیراعظم آزاد کشمیر کو اور مائکرو مینجمنٹ سے نکل کر ان بڑے ایشوز پہ توجہ دینی چاہیے, کیونکہ یہ جو میجر ایشوز ہیں بجلی کے بلات ہیں, باقی جو وفاق کے ساتھ جو معاملات ہیں اور بے شمار ایشوز ہیں, اس کو آپ نارمل نہ لیں. یہ آپ جو ہے وہ وفاق پاکستان کے خلاف ایک سمجھ لیں کہ بنیاد رکھ رہے ہیں وہاں پہ آزاد کشمیر میں. اس کو جو ہے وہ وہاں پہ اس جو شعلہ جوالا ہے اس کو بھڑکنے سے پہلے ان کو چاہیے کہ اس کو یہیں پہ ختم کریں, اختیارات ان کو دیں, فنڈز ان کے حوالے کریں تاکہ بلدیاتی. آپ دیکھیں پاکستان میں جب مشرف نے لایا ڈیولوشن پلان تو اس میں یہ تھا کہ اتنے ناظمین ضلع ناظمین اتنے پاورفل ہو گئے کہ لوگ جو
MNA MPA थे, हाँ उसको तरजीह देते थे, मैं नाज़म बनूं। MNA के हाँ ठीक बात है। रिजाइन करके MNA शिप से, मेंबर कौमी असेंबली से रिजाइन करके जिला नाज़म बन गए, क्योंकि उनके पास इख्तियारात थे, पावर से। उन्होंने एक हल्के की सियासत की पूरे जिले की सियासत को तरजीह दी। अब क्या हो रहा है कि आज़ाद कश्मीर में टोकन मनी 10-10 लाख रुपया ये तो आप खैरात के तौर पे दे रहे हैं, तो ये तो शर्म की बात है। मैं समझता हूँ इस पे जो है जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। अच्छा भाई साहब, अभी हम आते हैं कि जो इस टाइम गुज़श्ता 3-4 रोज़ से जो आज़ाद कश्मीर में शदीद बारिशें हुई और उससे जो लैंड स्लाइडिंग हुई है, उससे बड़े पैमाने में नुकसान हुए, लोगों के मकानात हैं, बेशुमार नुकसान की रिपोर्ट्स आ रहे हैं। हमने कल भी बात की थी, तो आपका क्या इतलात हैं और हुकूमत को फौरी तौर पर इस पर क्या करना चाहता ताकि जो मुतासरीन है उसको फौरी उनको मदद मिल सके? कफील साहब, एक तो हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि आज़ाद कश्मीर अमवात की ज़्यादा इतलात नहीं है। कोई कदू का 1-2 मेरे ख्याल में फुदकियाँ हुई हैं, लेकिन वो भी अफसोसनाक सूरत हाल नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन चूँकि ज़ाहिर है इतने बड़े पैमाने पर जब डिज़ास्टर आता है तो उसमें ज़ाहिर है तबाही बर्बादी। लेकिन बहुत तशवीशनाक बात यह है कि लोगों की ज़ाती इमलाक, खासकर मकानात बहुत नुकसान पहुंचा। और पुलिस डिवीजन अब जफराबाद डिवीजन से बहुत मुतासर है, नीलम में जलम वली में बड़े सड़कों की बात तो हमने कल की थी कि आज़ाद कश्मीर की शायद ही कोई सड़क ऐसी हो, खासकर ये 2 डिवीजनों में, जिस सड़क पर लैंड स्लाइडिंग नहीं हुई या वो सड़क बंद न हुई हो। लेकिन चलो लोगों ने अपनी मदद आपके तहत भी वो सड़कें खोली हैं और उससे रास्ता गाड़ियाँ गुजारने का रास्ता निकाला है। लेकिन ये जो आज इतलात आई है शाम को कि बहुत बड़े पैमाने पर लोगों के मकानात को नुकसान पहुँचा है, लैंड स्लाइडिंग की जद में आ गए, कहीं जुज़वी नुकसान हुआ, कहीं कुल्ली तौर पर मकान तबाह हो गए। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी एक फ्लड वाली जो एक ज़लज़ले के बाद एक बड़े पैमाने पर काफ़ी हुई है। और हुकूमत आज़ाद कश्मीर को चाहिए कि यही जो बल्दियाती लोग हैं, जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, इनको भी और अपने मुलाजमीन को इस्तेमाल करके डाटा इकट्ठा करें आज़ाद कश्मीर पूरे का। और डाटा इकट्ठा करने के बाद एक तो कौम बताएं लोगों को कि नुकसान कितना हुआ है, और उसके बाद इन लोगों इनकी फौरी मदद की जाए, इनको कंपनसेट करने के लिए कोई रास्ता निकाला जाए। और मेरे ख्याल में इसके लिए हंगामी बुनियादों पर हुकूमत पाकिस्तान से भी फंड मिल सकते हैं। ज़ाहिर है फ्लड की मद में तो NDMA वाले भी काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में जो उनका डिपार्टमेंट है वैली वो भी काम कर रहा होगा डेफिनेटली। हुकूमत को खास कर बाकी सारे काम से इस वक्त बसुफियान निकाल कर तवज्जो हटाकर उस तरफ देनी चाहिए ताकि लोगों को फुल रिलीफ मिले। और लैंड स्लाइडिंग जो कि ज़मीन के नीचे पानी आ गया और उसकी वजह से लैंड स्लाइडिंग अभी भी हो रही है। हालांकि बारिशें आज दिन को नहीं हुई, इतलात ज़्यादा नहीं आई, बारिशों की दूर दराज इलाकों में ज़रूर हुई हैं, लेकिन वो उनके मकानात जो नुकसान की जद में आ गए हैं और स्लाइडों में आ गए हैं, उन्हें फौरी तौर पर रोकने के लिए हुकूमत को फौरी तौर पर उन्हें मदद करनी चाहिए और इसके लिए डाटा इकट्ठा करना जरूरी है। अच्छा दुरानी साहब, कल से बड़ी खबर है, अभी हम आते हैं उसकी तरफ, और क्योंकि ये आपके शोबे से मुतल्लिक़ है, आप सियासी अमूर के भी ज़रा स्पेशलिस्ट हैं और साफ़ी तफसीर होते हैं, असल मालूमात ये। अच्छा, ये जो कल बड़ी मुलाकात हुई है दुरानी साहब इस्लामाबाद में और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवर अल्लाह साहब की सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी के साथ मुलाकात हुई, और पहले मैं कि मुझे जो इंतहाई ज़िम्मेदार एक आदमी ने जिसने वज़ीर-ए-आज़म ने मुलाकात के बाद उससे बात की, ज़रा हमारे ज़राई है ना, ज़राए मोहम्मद साफ़ी अपने ज़राए से, एक तो प्राइम मिनिस्टर साहब कि जिस ज़रा ने हमें कि बहुत खुशगवार मुलाकात हुई है और उन्होंने तमाम इशूज़ पे बात की, और आखिरी में जो ज़रदारी साहब ने पूछा वज़ीर-ए-आज़म से कि जो हमारे लोगों का क्या, यानी आपके साथ जो हमारे लोग भी काम करते हैं तो उनकी देखभाल वगैरह हो रही है, ठीक है, तो वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो बिल्कुल मैंने उनके भरपूर खुश हैं, जो काम काज होते थे मैंने किसी से साथ नाइंसाफ़ी नहीं की, बेहतर आप उनको ही बुला लें तो मुझे ही बुलाएं और ताकि बैठ के बात हो जाएगी। तो ज़ाहिर है आप बहुत बाखबर हैं और इक़्तिदार के राहदारियों से, तो हमारे नाज़रीन को बताएं कि जो कल आला सतह एक बड़ी मुलाकात हुई है वो उसमें क्या हुआ, और उसके बाद उस मुलाकात के जो आज़ाद कश्मीर की सियासत पर इसके जो मुमकिन जो असरात हैं उसके हवाले से आपकी क्या राय है? देखें राय साहब, मैं इसका जो है ना मुझे थोड़ा सा क्योंकि बैकग्राउंड पता है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं नहीं आपको खबर, आपको तो असल खबर का पता होता है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जिसने भी वज़ीर-ए-आज़म को ये मशवरा दिया कि आपने आसिफ ज़रदारी से, आपने देखा कि हम कितने दिनों से ये कह रहे थे कि जी फाइनल डिसीजन आसिफ ज़रदारी ने करना है, कोर्ट अब उनकी कोर्ट में चली गई है, ज़रदारी साहब ने सब कुछ करना है। तो थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड ये बताऊं कि जब ये हुआ ना 8 फरवरी को इलेक्शन, तो जब पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ने इलेक्शन विन किया तो वज़ीर-ए-आज़म के कुछ करीबी रुफ़का ने उनको कहा कि आप नई पार्लियामेंट को मुबारकबाद पेश करें, नए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करें। तो उन्होंने कहा नहीं रहने दें। उसकी हिकमत ये थी कि अगर वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को या सदर पाकिस्तान को या नई पार्लियामेंट को मुबारकबाद ऑफिशियली देते हैं तो उसका ये था कि इमरान खान नाराज़ हो जाएंगे, क्योंकि इनका ख्याल है कि हमने एक दरवाज़ा बैक डोर खुला रखना है PTI में वापसी के लिए।
تو وہ ایک اپنا ایک انہوں نے ریکارڈ بھی بنا کے رکھا ہے کہ 1 سال میں پی ٹی آئی کے خلاف ہم نے کوئی بیان نہیں دیا، عمران خان کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا۔ آپ دیکھیں کہ انوار الحق صاحب جو ہیں انہوں نے پچھلے 1 سال کے دوران نہ پی ٹی آئی پاکستان کے خلاف، نہ کوئی عمران خان کے خلاف، نہ ہی کوئی ان کے وزراء جو فارورڈ بلاک انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف بیان دیا۔ اب وہ نئی پارلیمنٹ کو نہ ویلکم کرنا چاہ رہے تھے کیونکہ پی ٹی آئی کا سٹانس ہے کہ یہ جعلی پارلیمنٹ ہے، یہ جو ہے نا اس نے فارم 47 والی پارلیمنٹ آپ کو تو پتہ ہے ان کا ایک سٹانس ہے، تو اب اس کو پارلیمنٹ کو وہ مبارکباد دے کے عمران خان کی ناراضگی مول نہیں لینا چاہ رہے تھے۔ لیکن جو ہے نا ہم نے بار بار ان کو جب یہ باور کرایا کہ آپ تو نہ مبارکباد دے رہے ہیں، عمران خان کے ساتھ آپ نے راہ و رسم بڑھانے شروع کیے ہیں، اسد کیسر صاحب کے گھر پہ میٹنگ شروع ہو گئی تھی پی ٹی آئی آزاد کشمیر کو یونائٹ کرنے کے لیے، تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو جس بھی دوست نے مشورہ دیا وزیر اعظم ہو گئے ٹریپ، کیونکہ یہ اب انہوں نے آفیشیل ملاقات کی، اب تو عمران خان کے پاس جو آنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پولیٹیکلی ان کی اپنی طرف سے ایک بڑی موو تھی کہ ایک دن ہماری ملاقات پچھلے عرصے میں بلاول بھٹو سے ہوئی، تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے آصف زرداری صاحب سے ملاقات کی، اور ملاقات ایک کرٹسی کال تھی آفیشلی ان کو مبارکباد دینے کے لیے، جس میں ظاہر ہے یہ آزاد کشمیر کے ایشوز بھی چھوٹے موٹے ڈسکس ہوئے، لیکن 10 منٹ کی ملاقات میں اتنی لمبی بات ہو نہیں سکتی، آپ کو پتہ ہے۔ اور میرے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ملاقات بڑی اچھی رہی ہے، خوشگوار رہی ہے، اس میں کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی۔ اور اس کا میں تھوڑا سا آپ کو ایک اور سیکوینس بتا دوں کہ آپ خود باخبر ہیں کہ 2009 میں جب سردار عتیق صاحب کے خلاف عدم اعتماد ہوئی تھی، تو سردار عتیق صاحب بھی اس وقت ایز اے پرائم منسٹر ملنے گئے تھے آصف زرداری صاحب کے پاس۔ اس وقت زرداری صاحب بھی صدر تھے، صدر پاکستان تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ میری مدد کریں اور میں اپنی پارٹی کو کہیں اور لوگوں کو کہیں کہ میرے خلاف عدم اعتماد پیش نہ کریں۔ تو واپس آ کے عتیق صاحب نے یہ کہا تھا، ہمیں بھی بتایا تھا کہ مجھے زرداری صاحب نے تھاپڑ دے دیا، تھاپڑ لگا دیا کہ آپ جائیں آرام سے، کوئی آپ کو کوئی نہیں چھڑے گا اور اس کے 3 ہفتے کے بعد عدم اعتماد آئی اور سردار یعقوب وزیر اعظم بن گئے تھے پیپلز پارٹی کی حمایت سے، اور پیپلز پارٹی کے آپ اس کو پتہ ہوں کہ اس میں وہ شامل ہو گئے۔ تو اس لیے آصف زرداری صاحب جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے بہت بڑے کھلاڑی ہیں سیاست کے، انہوں نے تو کسی کو نہ ڈائریکٹلی اپنی سمائل سے بھی نہیں محسوس ہونے دینا کہ وہ کس بات پہ کیا پالیسی ان کے دل میں ہے وہ بات۔ انہوں نے تو نہیں وزیر اعظم آزاد کشمیر کو یہ کہنا تھا کہ میں آپ کی حمایت کا یقین دلاتا ہوں آپ کو، یا میری پارٹی آپ کے خلاف نو کانفیڈنس نہیں کرے گی، کیونکہ زرداری صاحب کو کیا فرق پڑتا ہے کہ وہ انوار صاحب ہوں یا کوئی اور ہوں، ان کو تو یہ چاہیے کہ وہ اپنی پارٹی کا وزیر اعظم وہاں لائیں گے۔ تو اس لیے اگر یہ بات ضرور ہے کہ انوار صاحب آپ خود ہی آفر کر دیں، یا جس طرح وہ کچھ لوگوں کو کہتے بھی ہیں کہ پیپلز پارٹی میں مجھے ایز اے وزیر اعظم ہی شامل کر لیں اور میرے لوگ اس میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ ایک آدھ فکرہ مجھے ایڈ کرنے دے تاکہ درانی صاحب اس کی وضاحت بھی کر لیں گے۔ درانی صاحب نے کل وہ جو خبر انہوں نے جاری کی اس میں ایک فکرہ لکھا ہوا تھا کہ آصف زرداری صاحب نے وزیر اعظم آزاد کشمیر اور ان کی حکومت کو حمایت کے یقین دلایا ہے۔ بقول آپ کے وہاں سیاسی بات کوئی نہیں ہوئی، ملاقات زیادہ سیاسی بات نہیں ہوئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خود ایسے نہیں حمایت کا دیکھیں نہیں ایسے ہوتا ہے بھائی صاحب کہ حمایت کا یقین نہیں دلاتے۔ جب بھی آپ صدر پاکستان یا وزیر اعظم پاکستان سے ملتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ ہوتی ہے کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، ویسے بھی اخلاقی تقاضا ہوتا ہے، کشمیریوں کے ساتھ ہیں، آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ ہم آپ کو مکمل حمایت کا یقین دلاتے ہیں۔ یہ ایک 25-30 سال سے میں یہ لکھا پڑا ہوا بیان جو ہے نا یہ پریس ریلیز میں پڑھ کے سن کے تنگ آ گیا، ٹھیک ہے نا۔ آپ دیکھیں صدر پاکستان یا وزیر اعظم پاکستان جب مظفر آباد جاتے ہیں پارلیمنٹ کے ہمارے سیشن سے خطاب کرتے ہیں، وہاں پہ بھی کہتے ہیں ہم بھرپور حمایت کا یقین دلاتے ہیں۔ حمایت کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ سیاسی حمایت ہوگی یا آزاد کشمیر سے پیپلز پارٹی کا مستقبل انہوں نے ختم کر دینا ہے یا ان کو موقع ملے گا تو وزیر اعظم اپنا نہیں بنائیں گے، یہ تو سیاسی حکمت عملی ہوتی ہے۔ اچھا درانی صاحب یہ تو ہو گئی ذرا ملاقات کی آپ نے کیا، ذرا اب بتائیں کہ ذرا کیا خبر ہے، یعنی جو ناظرین سننا چاہ رہے ہیں کہ جو آزاد کشمیر میں اس ٹائم جو سیاسی بھی یقینی ہے، جو یعنی ایک ملازمین سڑکوں پہ ہیں، ایکشن کمیٹیاں سڑکوں پہ ہیں۔ آج راولہ کوٹ میں ذرا بہت بڑا کنونشن ہوا اور وہاں راولہ کوٹ شہر پہلی دفعہ راولہ کوٹ شہر میں بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ ہوا، ریلی ہوئی ہے۔ تو ان ساری صورتحال کا یہ جو ہماری پاکستان کی قومی سیاسی قیادت ہے یا جو ہمارے ذمہ دار لوگ ہیں یعنی جو حکومت پر گہری نظر رکھتے ہیں، تو یہ کیا ان کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ آزاد کشمیر میں نقصان ہوگا اور اس کا فوری ازالہ کیا جائے اور معاملات کو سٹریم لائن کیا جائے؟ دیکھیں آپ اور ہم یہی ہمیشہ تجزیہ کرتے رہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کو
इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल है। और वज़ीर आज़म साहब भी लोगों को यही कहते हैं कि जब मुझे वो कहेंगे तो मैं चादर मोंडे पे शोल्डर पे डाल के निकल जाऊंगा। अब इसका मतलब है उनको इदराक हो गया है कि ये जो है ना मामलात अब सियासी क़यादत ने पाकिस्तान में करने, डिसीजन फैसले जो आप ख़बर सुनना चाह रहे हैं, तो इसीलिए उनको मशवरा दिया गया कि आप जरदारी साहब के साथ जाके मिलें, ताकि उनको कोई गिला शिकवा अगर है कि आपने मुबारकबाद तक नहीं दी, आपने जो है वो पार्लियामेंट को मुबारकबाद नहीं दी, आपने पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से जो अब जरदारी साहब ने खिताब किया उसमें शिरकत नहीं की, तो ताकि उनके गिले शिकवे दूर करें। क्योंकि अब एक लिमिटेशन होती है इस्टेब्लिशमेंट की भी कि वो कब तक आपकी हमायत कर सकती है, कब तक आपको जो कुछ आपने भी तो सियासी मामलात और सियासी हिकमत अमली इख्तियार करनी होती है वज़ीर आज़म के तौर पे। तो उन्होंने अब ये मूव करना शुरू कर दिया पॉलिटिकली। और ये जो आज़ाद कश्मीर में तहरीकें चल रही हैं, आज़ाद कश्मीर में जितने जो मामलात हो रहे हैं इस वक्त अनरेस्ट है बिल्कुल, और बेयकीनी सी सूरत हाल है, ब्यूरोक्रेसी काम नहीं कर रही। बजट का टाइम है, अब देखें अभी बजट बनने का टाइम है, लेकिन ब्यूरोक्रेसी आप देखें खर्च ही नहीं हुआ। जो पहले से बजट मौजूद है, जो रिलीज हो चुके हैं, वो भी नहीं अभी खर्च नहीं, वो उधर ही पड़ा हुआ है। ये लैप्स होने के जा रहा है, अगले महीने तो ये जून में सारा बजट लैप्स हो जाएगा। तो फिर जब बजट लैप्स हो जाएगा फिर हम इस पे तजिया करेंगे कि अब कितने अरब का बजट लैप्स हुआ, या जाली स्कीमों के तहत दे दिया गया, या मेम्बरान असम्बली के लिए उन्होंने सियासी रिश्वत के तौर पे उनको दिया। क्योंकि कुछ चीज़ें वज़ीर आज़म ने अभी रखी हुई हैं कि वो अपने मेम्बरान को कवर करने के लिए, आपने देखा पिछले दिनों जो है वो 17 मेम्बरान ने शिरकत की पार्लिमानी पार्टी में, और 17 में से भी 8-10 जो है वो पीपल्स पार्टी नून लीग के थे। तो अब वो उसके देखते हुए वज़ीर आज़म साहब तो इस्लामाबाद आ गए, उसने असम्बली में शिरकत नहीं की इजलास में। फिर अब 2 तारीख तक स्पीकर ने उस इजलास को मुलतवी किया, 2 मई तक। तो हालात जो है वो सियासी इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर में एक भूचाल आया हुआ है, आज़ाद कश्मीर में अनरेस्ट है बहुत ज़्यादा, जो है वो लोग मेरा ख्याल है कि अब ये सिचुएशन ज़्यादा देर कायम नहीं रह सकती, क्योंकि अब डिसीजंस का टाइम आ गया है। ज़िम्मेदार लोगों को, जो पॉलिसी साझेदार हैं, उन्होंने भी एक फैसला कर ही लिया अपनी तरफ से कि अब इस सिचुएशन को वो कंट्रोल नहीं कर सकते। नहीं, इसको मजीद आगे इस तरह आज़ाद कश्मीर अगर इसको छोड़ देंगे आज़ाद कश्मीर, ये तो आपको मैंने अभी बताया कि ये तो शोला ज्वाला है, ये तो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी साजिश होगी अगर उन्होंने इस तरह नोटिस छोड़ दिया। तो नोटिस तो ले लिया गया है, अब उसकी वजह से इनको कह दिया गया कि आप अपने मामला ठीक करें, नहीं ठीक करते तो फिर हम आपके साथ नहीं। अवैस साहब, मैं दोबारा यानी जिस तरफ यानी दुरानी साहब ने की बात कि आज़ाद कश्मीर में ज़रा जो इस टाइम जो हालात हैं गुज़श्ता 4-5-6 माह से, कि तमाम जो लोग सड़कों पे हैं, ताजर सड़कों पे हैं, सिविल सोसाइटी है, मुलाजमीन सड़कों पे हैं, एक नफसा नफसी का आलम है, बजाय हुकूमत इन इशू छोटे छोटे इशूज़ पर तो यानी उस पर तवज्जो देने की बजाय उसने सारी जो तो नहीं है फिर साफ़ियों के ऊपर कि ये वीलाग ना करें, टॉक शोज़ ना करें, या साफ़ी खबरें ना चलाएं। तो क्या यानी ऐसे जिस तरफ आज़ाद कश्मीर को ले जाया जा रहा है, ज़रा इससे तो नुकसान होगा ज़रा आज़ाद कश्मीर को, खुद वज़ीर आज़म को नुकसान होगा ज़रा अगर अदम इस्तेकाम होगा। आज जो उनकी हुकूमत है, कल उन्हें मुश्किलात होंगी। तो आप क्या इस सारे सूरत को किस तनाज़र में देख रहे हैं? वहीद साहब, मैं तो आपके इस प्रोग्राम में कई बार जिक्र कर चुका हूँ कि आज़ाद कश्मीर में अनवर अल हक साहब को, जो बिल्कुल कतई तौर पर किसी सियासी पार्टी के आदमी नहीं है, अपनी वो सियासी पार्टी जिसके प्लेटफार्म से वो जीत कर आए थे उसको छोड़ चुके हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने 1 साल का टाइम उनको देकर ये बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, मैं समझता हूँ। अब मजीद अनवर अल हक साहब ने इस 1 साल में जो भी आज़ाद कश्मीर के अंदर जिस तरह गवर्नेंस या इन जमातों के साथ जो सलूक किया है, इन जमातों के पैदा हुई है, खराबियाँ पैदा हुई हैं, उसकी सारी जवाबदेही, उसका इल्ज़ाम सारा का सारा या तो नून लीग के लोगों पर आ रहा है या पीपल्स पार्टी के ऊपर आ रहा है। अब खराबियाँ वज़ीर आज़म करें या उनके 1-2 वज़रा करें जिनका आज़ाद कश्मीर में कोई सियासी स्टेक नहीं है, वो दड़ेबंदी की सियासत करते रहे हैं, वो सीजनल सियासतदान हैं, एक इलेक्शन जीता दूसरा हार गया या इलेक्शन से बाहर हो गई। मुस्तकिल सियासत आज़ाद कश्मीर या पीपल्स पार्टी ने करनी है या नून लीग ने करनी है, और उनके लोग इस वक्त पोजीशन ये है कि किसी हल्के में जाकर लोगों की जवाबदेही करने की पोजीशन में नहीं है, सामना करने के लिए तैयार नहीं है। तो मैं नहीं समझता कि आज़ाद कश्मीर में ये सियासी पार्टियाँ, पाकिस्तान में जो अशर हुआ है नून लीग का, खासकर नून लीग PTI और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो खिंचातानी का एक माहौल था, उसके रद्दअमल में बतौर सदा तख्ता मश्क बनाया गया है पंजाब के नून लीग। तो आज़ाद कश्मीर में भी आइंदा अगर ये सूरत इस तरह रही तो आइंदा जवाबदेही सारी की सारी या नून लीग की गली लटकेगी या पीपल्स पार्टी की गली लटकेगी। अनवर अल हक साहब की सियासत तो ज़ाहिर है कामयाब जा रही है, तो मेरे ख्याल में मैंने नहीं समझता कि ये इस सिस्टम को इस तरह को चलने देंगे। अगर गए तो अनवर अल हक साहब तो हो सकता है न पहले सियासत में थे, उस तरह इन थे, एक्टिव थे, न शायद आइंदा रहें, लेकिन इन दोनों सियासी पार्टियों का मुस्तकबिल सवालिया निशान बना। अच्छा दुरानी साहब, जो यानी जिस तरह एजाज अबाई साहब ने तो जो दिलाई है
کہ ظاہر ہے جو کچھ بھی اس ایک سال میں ہوا نقصان ہوئے نون لیگ اور پیپلز پارٹی جن کی ابھی وفاق میں بھی حکومت ہو گئی ہے، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا واقعہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے جو اسلام آباد میں لوگ بیٹھے ہیں یا آزاد کشمیر کے لوگ ہیں، کیا ان کو اس چیز کا اندازہ ادراک ہے کہ ان سے زیادتی ہو گئی یا ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے؟ دیکھیں نا، انوار الحق صاحب کی جو بات کر رہے ہیں وہ تو کوئی بڑا ان کا سیاسی ایجنڈا ہے نہیں ہے کہ انہوں نے بہت لانگ ٹرم پہ پالیٹکس کرنی ہے، کیونکہ اب انہوں نے 2011 میں پیپلز پارٹی کے الیکشن ٹکٹ پہ الیکشن لڑا، 2006 میں انہوں نے پی ایم ایل جو پیپلز مسلم لیگ تھی بیرسٹر صاحب جو اس کے پلیٹ فارم پہ الیکشن لڑا، 2016 میں انہوں نے پیپلز پارٹی کا ٹکٹ ہی واپس کر دیا. تو ان کے دیکھیں اب وہ تو ابھی ان کی کوئی پارٹی نہیں ہے، پی ٹی آئی چھوڑ چکے ہیں. پارٹی شرٹی تو ان کی کبھی بھی نہیں رہی، کبھی وہ کس پارٹی کا بھی. لیکن یہ ہے کہ ان کی کوئی مستقل مزاجی تو نہیں ہے نا سیاست کے حوالے سے. انہوں نے مستقبل میں کوئی بڑا پلان نہیں رکھا. ان کا ایک ٹارگٹ تھا کہ میں نے میرے والد کو جو ہے نا سازش کی تحت 1990 میں نہیں وزیر اعظم بننے دیا گیا، تو میں اب جو ہے نا وہ میں نے ٹارگٹ اچیو کر لیا، سابق وزیر اعظم میرے نام کے ساتھ لگ گیا. اب ان کے پاس اور آگے کوئی ایجنڈا نہیں ہے کہ وہ آگے کیا کریں گے. کوئی بڑی سیاسی جماعت نہیں ہے کوئی. انہوں نے تو ان دو سیاسی جماعتوں سے انتقام ہی لینا ہے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سے. جتنا ٹائم وہ یہاں رہیں گے ان سے سیاسی انتقام وہ لیتے رہیں گے جتنا وزیر اعظم رہیں گے. لیکن یہ کیونکہ سیاسی جماعتیں جو ہیں اب ان کی تو آپ دیکھیں نا ہسٹری ہے. ایک پیپلز پارٹی تو 70s سے چلی آ رہی ہے، مسلم لیگ جو ہے وہ مسلم کانفرنس کے بعد بنی ہے. دونوں وفاق میں حکومت میں. ان کو تو اپنے سٹیکس دیکھنے ہیں، انہوں نے تو اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، انہوں نے تو لانگ ٹرم پالیٹکس کرنی ہے. دیکھیں بلاول صاحب ہوں، زرداری صاحب ہوں، میاں نواز شریف ہوں، انہوں نے آزاد کشمیر میں اپنی پارٹیوں کو مستحکم کرنا ہے. جبکہ یہ جو ہے نا وزیر اعظم صاحب تو نہیں چاہیں گے کہ وہ ان کی جو مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتنی اسٹرینتھن ہو کہ ان کا آگے مقابلہ ان کے لوگوں کا ان کے ساتھ ہو. تو وہ چاہیں گے وہ جتنی کمزور ہوں یہ دونوں جماعتیں، جتنے ان کو کم آپ حکومت اور اختیارات میں شیئر دیں، اس سے ان کی پالیٹکس اسٹرینتھن ہوتی ہے. پیپلز پارٹی نون لیگ کو نقصان ہوگا. اور آگے وہ 1 سال ہو گیا، اب دیکھیں لوگ وزراء بولنے شروع ہو گئے ہیں. بادل نقوی صاحب نے جس طرح بیان دیا پھٹ پڑے وہ، اس کے بعد اسمبلی میں پھٹ پڑے. تو وہ وزیر اعظم نے بہت بڑا ڈیلیگیشن ان کے گھر بھیجا ان کو منانے کے لیے. اب سیاسی جو ہے نا جوڑ توڑ شروع ہو گیا. وزیر اعظم کو بھی پتہ چل گیا، حالانکہ وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ان دنوں میں کچھ بڑے پیمانے پر جو ہے نا تبادلے کریں ایڈمنسٹریشن میں بہت سارے اور، لیکن انہوں نے وہ فائل روک دی ہے کہ اب لوگوں سے مشاورت کر کے، کیونکہ 1 سال بہت ہو گیا، میں نے سولو فلائٹ کی، 1 مین شو چلایا، اب مجھے اپنی پارلیمانی پارٹی کو اعتماد میں لینا پڑے گا. اب وہ سیاسی بلیک میلنگ کے شکار ہوں گے اور بڑے زبردست طریقے سے ہوں گے. مختصر کریں دو وہ واضح نقوی صاحب کے بارے میں کہا، بالکل ایگزیکٹ یہ بات ٹھیک ہے. اور فاروق اظہر صاحب نے پچھلے دنوں بہت سخت تھوڑا سا حکومت کے خلاف جب توجہ دلائی وہ احتساب کے حوالے سے، تو اطلاع یہ ہے کہ احتساب بیورو کے چیئرمین ان کے گھر گئے ہیں اور پاؤں پکڑ کر جا کر معافی مانگی ہے ان سے. ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے. اب لوگ بولیں گے اور وزیر اعظم ظاہر ہے بولنے والے لوگوں کو ظاہر ہے اب ان کے لیے ہضم کرنا مشکل ہو جائے گا. بہت شکریہ عباس صاحب آپ کا، درانی صاحب آپ کا. ناظرین، ہم بار بار اپنے اس پروگرام کے ذریعے ہم یہ باور کراتے رہیں کہ آزاد کشمیر تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے، اور جو گزشتہ 77 سالوں سے ہندوستان میں ہر دفعہ یعنی 7-8 سالوں سے ہم جب بھی ہمیں کسی ٹاک شو میں یا ٹی وی پہ موقع ملتا ہے تو ہم یہی بتاتے ہیں کہ جو آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہندوستان اپنے تمام تر وسائل استعمال کرنے کے باوجود ایک بھی کشمیری کو نہیں خرید سکا کہ جو ہندوستان کا جھنڈا اٹھا کر ہندوستان کے حق میں نعرہ لگائے. اس سے بڑا پاکستان کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کے اداروں کو کشمیریوں کے ساتھ وفاداری کا کوئی ثبوت اور نہیں مل سکتا کہ اتنی مشکل ترین آزمائش کے باوجود کشمیریوں نے پاکستان کے ساتھ وفا نبھائی ہے. تو جو آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے، آزاد کشمیر میں جو سیاسی بے یقینی ہے، اس سے نقصان ہو رہا ہے. اس سے ریاست پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، ریاست آزاد کشمیر نقصان ہے، پاکستان کشمیر کاس کو نقصان ہو رہا ہے. تو جتنا جلد ممکن ہو یہ جو سیاسی افراتفری آزاد کشمیر میں بے یقینی ہے، اس کا خاتمہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے جو مسلم نون آزاد کشمیر اس کی لیڈرشپ، پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر لیڈرشپ، مسلم کانفرنس یا جو آزاد کشمیر کی باقی جماعتیں ہیں، ان کی قیادت کی ذمہ داری ہے خود آپس میں پہلے بیٹھ کر، پھر جو اسلام آباد میں دونوں بڑی جماعتیں ان کی آپس اسلام آباد میں بھی حکومت ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں. ایک تو آزاد کشمیر چھوٹے موٹے ایشوز ہیں، آئینی معاملات ہیں، مالیاتی معاملات ہیں، یہ بھی حل ہوں اور آزاد کشمیر استحکام آنا چاہیے. کل تک اجازت دیں. اللہ حافظ.